सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। गर्मी की बढ़ती हुई शिद्दत और ऊपर से सुबह से शाम तक के ना ख़त्म होने वाले कामकाज ही नहीं बल्कि घर की मेंटेनेंस, क्लीनिंग, ऑर्गेनाइजेशन सभी घर की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में आ जाते हैं। साथ ही बच्चों की केयर, उनकी देखभाल और बाकी सब घर वालों की खुशियाँ और उनकी फरमाइशों का ख्याल रखना। और इन तमाम रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को मुखलिसाना, स्मार्टली और स्मूथली होकर हमें बहुत सारी और डेरों डेर खुशियों और मुस्कुराहटों को समेटना भी है और बिखेरना भी है अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के लिए। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू नाज़िर राजपूत व्लॉग्स। होप यू लाइक डूइंग गुड। अल्हम्दुलिल्लाह आई एम ऑल्सो गुड। तो जी यहाँ कोई 4:30 बजे का आई थिंक टाइम था और मैंने नमाज फजर अदा की और कुछ ज़िक्र अज़कार भी किए। मेरी आदत है कि मैं नमाज फजर अदा करके कुछ देर उसी जाए नमाज पर बैठकर कुछ तस्बीहात करती हूँ जो कि मेरी सुबह को पुरसुकून और रूहानियत भरा महसूस करवाते हैं, जिससे मैं खुद को फ्रेश और हल्का महसूस करती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। कुछ ज़िक्र अज़कार और कुरान पाक की तिलावत करने के बाद मैं अपने बच्चों को उठाती हूँ और नमाज फजर अदा करने के बाद मस्जिद में भेजती हूँ ताकि वो भी कुरान पाक की तालीम हासिल कर सकें। और कुरान पाक की तिलावत से फ्री होकर मैं किचन में आ गई हूँ अपने और अपने घर वालों के लिए नाश्ता तैयार करने के लिए। मैंने नाश्ते में बनाए अंडे और पराठे। मेरे हस्बैंड पराठा खाना बिल्कुल भी पसंद नहीं करते, इसलिए मैं बच्चों के लिए पराठे और ख़ुद के लिए और अपने हस्बैंड के लिए सादा रोटी बनाती हूँ ताकि तमाम घर वाले सुबह पेट भर खाना खा सकें अपनी मर्ज़ी और अपनी पसंद का। और एक प्रोडक्टिव डे के लिए एक हेल्दी ब्रेकफास्ट होना बहुत ज़रूरी है। आपका पूरा दिन अच्छा और फ्रेश गुजरे, प्रोडक्टिव गुजरे, इसलिए दिन में एक मरतबा हेल्दी मील तो लेना ही लेना चाहिए। आप ब्रेकफास्ट में ले लें, लंच में या फिर डिनर में, एज़ यू विश। अदरवाइज़ तो ज़्यादा खाना खाना या बहुत ज़्यादा पेट भर कर खाना खा लेना ये भी हमारी बॉडी के लिए अनहेल्दी है, तो इसलिए कम खाएं मगर अच्छा खाएं। नाश्ते में अंडे, दूध, दही या लस्सी वगैरह इस्तेमाल कर लेना ये भी एक हेल्दी ऑप्शन है। हमारे घर में नाश्ते में ये तमाम चीज़ें इस्तेमाल होती हैं क्योंकि छोटे बच्चों की ग्रोथ और माइंड डेवलपमेंट के लिए भी ये चीज़ें एक अच्छा और हेल्दी ऑप्शन साबित होते हैं। गर्मियों के मौसम में हम लोग अंडे बहुत कम इस्तेमाल करते हैं मगर सर्दी के मौसम में तो डेली बेसिस पर अंडे खाए जाते हैं, कभी बॉयल करके या कभी ब्रेकफास्ट में आमलेट की शक्ल में। किसी भी तरह हम अंडे ब्रेकफास्ट में ज़रूर इस्तेमाल करते हैं। अंडे प्रोटीन का एक बहुत अच्छा सोर्स हैं जो हमारी आंखों की रोशनी, बालों और नाखूनों के लिए भी बड़े अच्छे होते हैं, तो अपने ब्रेकफास्ट में अंडे ज़रूर खाएं। सो आई सजेस्ट माई यूट्यूब्स फैमिली, संडे हो या मंडे रोज़ खाओ अंडे। तो जी यहाँ पर नाश्ता हमारा हो चुका है रेडी, लेकिन हम नाश्ता करेंगे नहीं क्योंकि किचन में बहुत गर्मी है, इसलिए हम बाहर जाके सहन में चारपाई पर पंखा लगा के बैठ के सहन में नाश्ता करेंगे क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा होती है और चूल्हा जलने की वजह से किचन में गर्मी और ज़्यादा बढ़ जाती है। और हम अपना ब्रेकफास्ट फिनिश करेंगे और साथ में पियेंगे ठंडी ठंडी लस्सी। और जी नाश्ता करने के बाद हमने नाश्ते की दुआ भी मांगनी है। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अतअमाना वस्सकाना वजअलना मिनल मुस्लिमीन, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तो जी नाश्ते से फ्री होकर हम आ गए हैं अगेन अपने किचन में, लेकिन अब हम कोई नाश्ता वगैरह नहीं बनाने वाले। अब हमने करनी है किचन की डस्टिंग एंड क्लीनिंग, जो कि नाश्ता करने के बाद मोस्टली 99% लोग अपने घरों में लाजमी करते हैं। तो हो भी क्यों ना, क्योंकि जो नाश्ता बनाते वक्त मैस क्रिएट होता है वो साफ़ करना ही पड़ता है। और अगर हम किचन को नीट नहीं करेंगे, उसकी सफाई नहीं करेंगे तो दोबारा किचन में काम कैसे करेंगे। तो जी ये हमारा बड़ा मज़ेदार किस्म का अचार जो कि मेरे बच्चों को उनकी पप्पू ने तैयार करके भेजा था। मेरे बच्चे नाश्ते में पराठा और अचार मज़े से खा लेते हैं रखने के बावजूद। तो जितना हमें चाहिए था वो फ्रिज में रखी लिया है और पानी की हम बोतलें स्टोर करेंगे ताकि बाहर कहीं ये खराब ना हो जाए। गर्मी तो इतनी ज़्यादा पड़ रही है ना कि आटा फ्रिज में रखने के बावजूद भी खराब हो जाता है। फ्रिज में रखी पानी की बोतलें तो वो भी या कोई और भी चीज़, फल फ्रूट वगैरह ठंडी नहीं होती, इसलिए अक्सर कई मरतबा चीज़ें फ्रिज में रखनी पड़ती है। और पंजाब का टेम्परेचर तो पूछे ही मत, अगर गर्मी भी पड़ती है तो बेइंतहा पड़ती है और अगर सर्दी भी पड़ती है तो बेइंतहा की पड़ती है। तो ये तो अल्लाह ताला की रहमत और
اس کی کرم نوازی ہے کہ وقتاً فوقتاً بارش یا آندھی آ جاتی ہے یا پھر کبھی ٹھنڈی ہوا چلنے لگتی ہے۔ میرے کچن میں آج برتن تو دھونے والے کم ہی تھے، مگر پھر بھی کام تو کرنا ہی ہے، چاہے کم ہو چاہے زیادہ ہو، کام کرنے سے ہی ختم ہوتا ہے اور صفائی کرنے سے ہی ہوتی ہے۔ ہم ہاؤس وائف کے پاس کون سا کوئی اللہ کا چراغ ہوتا ہے کہ اس سے جن کو حاضر کریں اور کہیں کہ بھائی صاحب کیا آپ ہمارے گھر کا کام کر دیں گے؟ نو نیور، ایسا بالکل بھی نہیں ہے۔ ہم ہاؤس وائف کو کام تو اپنے تمام خود ہی کرنے پڑتے ہیں، خاص کر وہ ہاؤس وائف جن کے پاس کوئی ہیلپر یا کام کرنے والی ماٹھی نہیں ہوتی۔ جیسا کہ میں اور میرے جیسی کئی عورتیں، ایسی عورتوں کا کام زیادہ اور بہت زیادہ مشقت والا ہوتا ہے اور تھکا دینے والا ہوتا ہے۔ خیر کچھ بھی ہو، ہمیں اپنا گھر تو ہر حال میں سنبھالنا ہی ہے، جو کہ ایک ہاؤس وائف کی اولین ترجیح سمجھی جاتی ہے۔ اور اگر ہم اپنے گھر کے کاموں کو بوجھ نہ سمجھ کر اپنا فرض سمجھیں گے تو یہی کام بوجھ کی بجائے عبادت لگنے لگیں گے، اور پھر ہم ہاؤس وائف کو نیچرلی ہی ان تمام کاموں کی ایسی عادت لگ جاتی ہے، اگر ہم گھر کے کام نہ کریں تو ہمیں بھی سکون ہی نہیں ملتا۔ اور آج میرا لانڈری ڈے تھا، میں ایک ویک میں 2 سے 3 مرتبہ واشنگ مشین لگا کر کپڑے ضرور دھو لیتی ہوں، ادروائز کپڑے زیادہ کٹے ہو جاتے ہیں اور پھر زیادہ کپڑوں کو دھونے میں ٹائم بھی زیادہ لگتا ہے، اور جو باڈی میں پینس ہونے لگتی ہیں وہ الگ، اس لیے میں 1-2 دن بعد کپڑے دھو لیتی ہوں۔ ارے بھائی اگر تھوڑے تھوڑے کپڑے دھو لیں گی تو ہمارا ہی فائدہ ہے، کیونکہ ہم 1 مہینے کے بعد دھونے ہیں تو پھر بھی ہم نے، 1 ہفتے کے بعد دھونے تو پھر بھی ہم نے، اگر روزانہ کے ڈیلی بیسس پر دھونے ہیں تو پھر بھی ہم نے ہی، تو روزانہ ہی کیوں نہ دھو لیں، یا 1-2 دن کے بعد ہی کیوں نہ دھو لیں، تو پھر کیوں نہ تھوڑے تھوڑے ہی دھو لیے جائیں۔ تو جی یہاں ہمارے لنچ کا ٹائم شروع ہو گیا تھا، اور اس لنچ تو ہم نے بنانا ہی تھا، لیکن ساتھ ہی ساتھ آج ہم نے مولا حسین کے نام کا لنگر بھی اپنے گھر سے جاری کرنا تھا، اور اپنے گھر سے مولا حسین کے نام کی نیاز بھی دینی تھی۔ تو سب سے پہلے میں چھت سے کپڑے سکھا کے نیچے آئی، اور میں نے سب سے پہلے کچن میں انٹری ماری تاکہ میں تمام کام جلد از جلد نپٹا لوں اور مولا حسین کے نام کا لنگر بھی بانٹ دوں، جو کہ ہمارے گھر میں ماشاءاللہ الحمدللہ فرسٹ محرم الحرام سے لے کے 10 محرم الحرام تک مولا حسین کے نام کا لنگر ہمارے گھر سے جاری ہوتا ہے، جو میں اپنے ہاتھوں سے بناتی ہوں اور نیاز پاک بھی بانٹتی ہوں۔ اور جی میں یہاں پر بنا رہی ہوں حلیم امام حسین علیہ السلام کے نام کا لنگر، آج ہم نے اپنے گھر سے جاری کرنا ہے، آج ہم نے نیاز دینی ہے، اور اس نیاز میں ہم نے نان حلیم بانٹنے ہیں۔ تو یہاں میں حلیم تیار کر رہی ہوں، اور میرے بچے بھی میرے ساتھ میری ہیلپ کروا رہے ہیں تاکہ تمام کام جلدی سے ہو جائے اور ہم حضرت امام حسین علیہ السلام کے نام کا لنگر بانٹ سکیں جلدی سے۔ میرے ساتھ میرے بچوں کو بھی بہت شوق ہے کہ ہم اپنے ہاتھوں سے چیز پکائیں اور اللہ تعالیٰ کی راہ میں بانٹیں، اللہ تعالیٰ کی پیاروں کی راہ میں بانٹیں۔ میں اپنے بچوں کو بھی دین اور اسلام کی باتیں بتاتی رہتی ہوں، جو کہ بہت ضروری ہے۔ اپنے بچوں کو دین کی خاطر جو قربانیاں کی گئی ہیں ان کے بارے میں ضرور بتایا کریں، جو کہ ہمارے لیے اور ہمارے آئندہ نسلوں کے لیے بہت ضروری ہے کہ یہ اسلام ہمیں ویسے ہی نہیں مل گیا، اس اسلام کے لیے، اس نماز کے لیے، اس کلمے کے لیے ہمارے بڑوں نے اپنی جانیں قربان کی ہیں، اپنے سر، اپنی گردنیں اس اسلام کے لیے ہمارے بزرگوں نے اس راہ میں اپنی جانیں اور اپنی گردنیں قربان کی ہیں۔ تو دیکھیے جی میرے اللہ کی شان، اس کی رحمتیں، برکتیں اور نعمتیں جو اس نے دی ہمارے ہاتھوں اور ہمارے کھانوں میں۔ تو جی حلیم ہماری مزیدار سی پک کے تیار ہو گئی ہے، جو کہ اب ہم بانٹیں گے۔ اب ہم یہ جو نان ہیں ان کے اوپر حلیم لگائیں گے اور بانٹیں گے، اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے کہ اس نے ہمیں ہمت دی اور توفیق دی کہ ہم اس کی اور اس کے پیاروں کی راہ میں کوئی لنگر نیاز بانٹ سکے، اس کے عطا کیے ہوئے رزق سے اسی کی راہ میں ہم دے سکے۔ تو دیکھیے جی ماشاءاللہ الحمدللہ ابھی ہم امام حسین کے نام کا لنگر بانٹ کے ابھی فری ہی ہوئے تھے، جو کہ بہت گرمی تھی، بانٹتے وقت بہت گرمی تھی، اور اللہ تعالیٰ کو مسلمانوں پر ترس آ گیا، اللہ تعالیٰ کو مسلمانوں پر رحم آ گیا، تو اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمتیں باری جاری کر دی۔ اور اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اور میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔